थोड़ा मुख्तलिफ था सर, ये जो आपने कहा ना कि जमात के अंदर बड़ी वाज़ेह राय है कि फरीक बनना चाहिए, क्या वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब भी नवाज शरीफ साहब की इस राय से मुत्तफिक हैं? तो देखिए, ये तो जब हतमी फैसला होगा तो उनसे राय जरूर ली जाएगी। राय क्या है, क्या उनका क्या ख्याल, मतलब ये तो फैसला तो होना, राय क्या लगती है आपको? मैं मारिया, देखें, अब मैं यहाँ बैठ के उनकी राय कैसे मालूम कर सकता हूँ? ये तो वो अपनी राय खुद देंगे जब पार्टी उनसे मशावरत करेगी। सही। तो यकीनन वो अपनी राय देंगे। तो लेकिन मैंने तो आपको बताया, जो मैंने बातें सुनी पार्टी की अक्सरियत की, कि हर एक का ख्याल है, बल्कि आप ये कह सकते हैं 95% लोगों का ये ख्याल है कि हमें फरीक बनना चाहिए। जब क़यादत फैसला कर लेगी तो यकीनन जो आज के सदर हैं मुस्लिम लीग के शहबाज शरीफ, उनसे भी राय ली जाएगी। ठीक है। अच्छा, जो फरीक बनना चाहिए इसके बारे में जो मौजूदा हुकूमत है, शहबाज शरीफ साहब, उनके पास ये मामला आया तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई मियां जावेद लतीफ साहब, उन्होंने उसमें कहा कि ये तो तमाम जो 6 जजेस इल्जामात लगा रहे हैं इनको उन्होंने बेबुनियाद करार दिया, और उस पर एतराज भी हुआ कि लॉ मिनिस्टर ने, गवर्नमेंट ने अपना माइंड दे दिया, वो तो इन इल्जामात को झुटला रहे हैं। सो वो नहीं समझते कि इन इल्जामात में कोई जान है। उन्होंने जो हुकूमती मौकफ था वो बड़ा क्लियर था, उन्होंने कहा ये जजेस के इल्जामात से मगरी नहीं करते। मारिया, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट में इल्तवा है, ज़ेरे बहस है, उसमें सुप्रीम कोर्ट में डिस्कस हो रहा है केस। मैं इस पे ज़्यादा बात किए बगैर ये ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि क्योंकि जो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से बात कर रहे हैं, बिल्कुल हमारा वही मौक़िफ़ है, मगर इसके बावजूद कुछ लोग जो थे उन्होंने ये बात मुतालबा किया, तो हमें उसमें रुकावट बनने की ज़रूरत क्या है? हम तो ये कहते हैं कि ये अब दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। एक सेकंड, कहीं से तो मुझे थोड़ी सी क्लैरिटी नहीं आ रही। आपको ये याद होगा। हाँ, मुझे क्लैरिटी इसलिए नहीं आ रही क्योंकि आपने कहा कि उनकी राय शहबाज शरीफ साहब की, जब वो पार्टी उनसे पूछेगी वो राय दी जाएगी, तो वो तो राय दे दी उनकी गवर्नमेंट ने कि ये इल्जामात बेबुनियाद हैं। नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि इन सब की तहकीकात होनी चाहिए, तो जब वो राय देंगे तो वो वही राय देंगे ना जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनकी लॉ मिनिस्टर ने कहा। नहीं मारिया, एक सेकंड, आप बात कर रहे हैं 6 जजेस के खत की। जी, हम बात कर रहे हैं फरीक बनने की 5 जजेस जिनके हम नाम लेते रहे उनके हवाले से, क्योंकि ये आज खुद नोटिस उसके बाद हुआ है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, और उसके बाद ही हमने फरीक बनने का सोचा है। उससे पहले तो ये बात थी नहीं। और आप ये देखें कि जब पिछले 2008-9 में जब प्रेसिडेंट थे आसिफ अली जरदारी, तो उन्होंने जुल्फकार अली भुट्टो का एक रेफरेंस जो है वो रिक्वेस्ट की थी सुप्रीम कोर्ट से। तो मेरी तो ज़ाती राय में आज की जो मौजूदा हुकूमत है उनको भी एज हुकूमत भी फरीक बनना चाहिए, एज प्राइम मिनिस्टर भी फरीक बनना चाहिए, ताकि जो पिछले अदवार में दबाव में लाकर या ऐसे फैसले किए गए जिससे मईशत का बेड़ा गर्क हुआ, जिससे महंगाई आई, जिससे पाकिस्तान बेतौकीर हुआ, जिससे पाकिस्तान के अंदर दोबारा दहशत गर्दी ने सर उठाया, जिससे एक मुंतखब वजीर आजम को बेटे से तनख्वाह न लेने पे हटा दिया गया किसी की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए, तो वो तमाम फैसले आज खुद नोटिस में डिस्कस होने चाहिए, ताकि दोबारा कोई 2/3 अक्सरियत रखने वाले शख्स को, प्राइम मिनिस्टर को हटा ना सके। ठीक है, मैं तो ये कह रहा हूं। बिल्कुल ठीक बात आप कर रहे हैं। मैं सिर्फ कह रही थी कि मुझे उनकी सोच थोड़ी फर्क दिखाई दी, लेकिन आपने कहा कि वो ऑन बोर्ड, उनको भी फरीक बनना चाहिए। एक और आम सवाल, ये तो जब अब फरीक बने या नहीं बनेंगे आपकी जमात तय करेगी, लेकिन एक फैजाबाद धरने केस की जजमेंट है, मौजूदा चीफ जस्टिस साहब कई मरतबा कभी इशारे किनाए डायरेक्टली उसकी इंप्लीमेंटेशन के बारे में बात कर चुके हैं, और मौजूदा हुकूमत में शहबाज साहब को सिर्फ उसकी इंप्लीमेंटेशन की तरफ तवज्जो देनी होगी। ये भी एक टेस्ट केस हो सकता है जहां से जो फैसलों की दुरुस्तगी की आप जो बात करते हैं उसमें पहला कदम है। बारिया, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। आप फैजाबाद धरने की जजमेंट पर, जिस पर रेफरेंस फाइल कर दिया गया, किन के कहने पे वो रेफरेंस फाइल किया और किन्हों ने वो फाइल करवाया, इन दोनों को बिल्कुल कटहरे में लाना चाहिए। फिर आप ये भी ना भूलें कि जस्टिस सेठ वक्कार, जिन्होंने
ایک ججمنٹ دی ایک آمر کے حوالے سے، اور ان کو کہا گیا، اس وقت کی حکومت نے کہا کہ ان کا دماغی توازن چیک کروانا چاہیے، یہاں تک الفاظ استعمال کیے گئے وہ بھی دیکھنا چاہیے، پھر یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جسٹس شوکت صدیقی کے حوالے سے یہی سپریم کورٹ ایک ججمنٹ دے چکی ہے، پھر وہ جو لوگ تھے ان کو بھی کٹہرے، میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ میاں جاوید لطیف، جب آپ یہ بات کہہ رہے ہیں نا، میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ آج کی حکومت کو بھی فریق بننا چاہیے۔ بالکل ٹھیک بات ہے، جو آپ باتیں کہہ رہے ہیں وہ بڑی کلیئر ہے کہ کرنا کیا چاہیے، لیکن جب آپ یہ باتیں کر رہے ہیں لگ نہیں رہا ایسا کہ وفاق کے اندر، پنجاب کے اندر آپ کی حکومت ہے، لگ رہا ایسے ہے کہ حکومت آپ کی نہیں ہے، آپ موجودہ کسی سٹنگ گورنمنٹ سے مطالبے کر رہے ہیں۔ سر آپ کی پارٹی کی حکومت ہے نا، سو کرنے چاہیے کہ بجائے ہم تو آپ سے یہ پوچھیں کہ کریں گے، کب ہوگا، کوئی ٹائم لائن ہے، یہ سوال ہم نے آپ سے پوچھنے ہیں۔ نہیں ماریا، میری عرض سن لیں، آپ اگر یہ بات کرتی ہیں تو پھر آپ کے ذہن میں یہ باتیں رہنی چاہیے کہ کیا آپ 9-10 مئی کے ملزموں کو سزا دے سکے ہیں؟ 11 ماہ گزر گئے ہیں، اس میں تو انٹرم سیٹ اپ بھی تھا، اس میں موجودہ حکومت کو تو 1 ماہ ہوا ہے، تو پھر 10 ماہ اس پہ امپلیمنٹ کیوں؟ بھئی دیکھیں، آپ جو ریاست انصاف مانگ رہی ہے اداروں سے کہ میرے پر حملہ کرنے والوں کو کیوں آپ لاڈلے بنا کے رکھے ہو، اب آپ دیکھ نہیں رہے کہ آپ عدت کا کیس میں سزا دے دیتے ہیں، آپ سائفر پہ سزا دے دیتے ہیں، آپ 1 ہفتے میں 3 سزائیں دے دیتے ہیں، آپ الیکشن گزرنے کے بعد فوری ان کو سزائیں کو معطل کر سکتے ہیں، تو پھر آپ 11 ماہ میں 9-10 مئی کے ملزموں کو سزا کیوں نہیں دے سکتے؟ یا پھر یہ کہیں کہ وہ بے گناہ ہیں، چھوڑ دیں پھر؟ تو سر یہ تو آپ انہیں اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے۔ تو سر جو گورنمنٹ ہے، تو جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ فریق بننا ہے، یہ تو آپ کی گورنمنٹ فریق بن سکتی ہے، فیض آباد دھرنے کی امپلیمنٹیشن کرنی ہے، ابھی نہ کریں لیکن اس کی طرف امپلیمنٹ کرنے کے بارے میں اپنی انٹینٹ تو شو کر سکتی ہے، ابھی دونوں میں سے کوئی کام نہیں ہوئے نا، تو آپ ایسا لگ رہا ہے کہ اپوزیشن میں بیٹھ کے کوئی مطالبہ۔ ایک سیکنڈ ماریا، دیکھیں سیاسی جماعتوں کے اندر پوائنٹ سکورنگ ہوتی رہتی ہے، اس کو ایک سائیڈ پہ رکھ دیں۔ میں تو آج جو آپ سے گزارش کرنے جا رہا ہوں، میں یہ گزارش کرنے جا رہا ہوں کہ دیکھیں، ایک سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا ہے اپنی ہی ادارے کے اندر 6 لوگوں کے خط لکھنے پہ، تو میں تو یہ گزارش کر رہا ہوں کہ 5 پچھلے اسی ادارے کے جو جج صاحبان ہیں جن کے فیصلوں سے ریاست کو نقصان پہنچا، وہ بھی بتایا جائے کہ کس کے دباؤ پہ وہ فیصلے انہوں نے کیے تھے۔ آج کے جو 6 ججز کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دباؤ ہے، کن کیسز کے حوالے سے دباؤ ہے اور کون دباؤ ڈال رہا ہے، یہ ساری چیزیں سامنے آ جانی چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی جسٹس شوکت صدیقی نہ بن پائے، دوبارہ کوئی فیض آباد دھرنے کی کوئی ججمنٹ دے تو اس کے خلاف ریفرنس نہ آئے، دوبارہ کوئی 2/3 اکثریت رکھنے والا جو پرائم منسٹر ہے اس کو بیٹے سے تنہا نہ لینے پہ ایک ناپسندگی کی وجہ سے